अस्सलाम वालेकुम। GTV न्यूज़ में आपको कहेंगे खुश आमदीद और सबसे पहले आपको बताएंगे पाक पतन के मकाम पर दरियाए सतलज में पानी के सतह के हवाले से तेज़ बहाव की वजह इलाका भीनी नूरजहां आर्जी हिफाजती बंद टूट गया है। सैलाबी पानी से 500 मकानात ज़ेर आब आ चुके हैं। मज़ीद जानते हैं अली हसनैन से। अली हसनैन, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, दरिया सतलुज में मुसलसल जो है वो पानी की सतह बुलंद होने की वजह से पाकपतन के इलाके भैनी नूरजहान का जो है वो हिफाजती बंद टूट चुका है, जिसकी वजह से होता रोड से भैनी नूरजहाना को मिलाने वाला जो मेन रोड है वो पानी की नजर हो चुका है। रेस्क्यू की जानिब से जो है वो सैलाब में और पानी में फंसे हुए लोगों को जो है रेस्क्यू करने का जो है सिलसिला जारी है। तो इसके साथ साथ मैं बताता चलूँ, यहाँ भैनी नूरजहान का जो शगाफ है वो 40 से 50 फीट बढ़ चुका है। इसके आसपास का जो ज़राई रकबा है वो भी ज़ेरे आब तक आ चुका है और यहाँ पर लोग जो है अपनी मदद आप के तहत भी जो है वो नकल मकानी करने पर मजबूर हैं। जी, और यहाँ आपको बताएं दरियाए सतलज में दरमियाने दर्जे के सैलाब के बायस बहावल नगर के मकाम पर मुतादिद हिफाजती बंद टूट गए हैं। दरियाए बेल्ट से मुल्हिका 86 मवाजियात की दर्जनों आबादियाँ डूब गई हैं। मुतादिद देहातों का शहरों से ज़मीनी रास्ता मुनक़ता हो चुका है। सैलाबी पानी के चारों अतराफ से घेराव की वजह से रेस्क्यू टीमों को शदीद मुश्किलात का सामना है। रेस्क्यू टीमों ने सैलाब में फंसे 3167 अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया है। लोग अपनी मदद आपके तहत भी नकल मकानी करने लगे हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं। दरियाए सतलज में दरमियाने दर्जे के सैलाब के बायस बहावल नगर के मकाम पर मुतादिद हिफाजती बंद टूट गए हैं। दरियाई बेल्ट से मुल्हिका 86 दर्जनों आबादियां डूब चुकी हैं। मुतादिद देहातों का शहरों से ज़मीनी रास्ता मुनक़ता हो चुका है। सैलाबी पानी के चारों अतराफ से घेराव की वजह से रेस्क्यू टीमों को शदीद मुश्किलात का सामना है। रेस्क्यू टीमों ने सैलाब में फंसे अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया है। लोग अपनी मदद आपके तहत भी नकल मकानी करने लगे हैं। लियाकतपुर के मकाम पर दरियाए चनाब बिफर गया। गफूराबाद में बंद टूटने से हज़ारों एकड़ पर खड़ी कपास, तिल और मकई की फसलें तबाह हो चुकी हैं। इंतज़ामिया के बड़े बड़े दावों के बावजूद रिलीफ ऑपरेशन शुरू ना किया जा सका। लोग अपनी मदद आपके तहत माल मवेशियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने लगे हैं। कंचकोट के हवाले से बात करें तो कंचकोट के मकाम पर दरियाए सिंध में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा होने से कच्चे के सैकड़ों गांव ज़ेरे आब आ चुके हैं। रेस्क्यू इंतजामात न होने के बायस मकामी आबादी खुद नकल मकानी करने पर मजबूर हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे कुदरतुल्लाह से। कुदरतुल्लाह, आगाह कीजिएगा। मैं समझ लूँ कंदकोट शहर के करीब दरिया सिंध के मकाम पर यहाँ पर सैकड़ों जो देहात हैं वो ज़ेरे आब आ चुके हैं। इस वक्त जो इलाका मकीन है वो अपने मदद आपके तहत जो है नकल मकानी पर मजबूर है। मेरे साथ एक इलाका मकीन मौजूद, उनसे जानते हैं उनका नाल से क्या कहना है। जी, क्या कहना है आपका? का भी सहूलत न थी आहे हिन टाइम जेको ख़र्चो थियो आहे किश्तियुनि जो या डीज़ल जो जेको अचण वञण थियो आहे उहो असां पंहिंजे जेब मां कयूं था, पंहिंजे घरों कयूं था। हिन टाइम वॾी जेकी सूरत हाल आहे तमामु असांखे तकलीफ़ आहे। का बि हुकूमत अमलो असां वटि को बि अॻुवाण सियासी समाजी असां वटि न आहिनि आया। हाँ जी, अपने इलाका मकीन के बात सुन लो, यही कहना है कि यहाँ पर दरिया सिंध में पानी की सतह में इजाफा होने से हम यहाँ पर अपने खर्चे के पर हम अपने बच्चों और माल मवेशियों को नकल मकानी कर मजबूर हैं। लेकिन ज़िले इंतज़ामिया ने आज तक हमारे जो पास नहीं आया और ना ही हमारे मदद के लिए यहाँ पर रेस्क्यू टीमें तश्कील दी गई हैं। जी, मोरों के हवाले से बात करें तो मोरों में मानसून बारिशों के 4 रोज़ बाद भी बरसाती पानी कौमी शाहराह पर अब तक जमा है, जिसके बायस ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर हो रही है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे ज़फ़रुल हक से। ज़फ़र, आगाह कीजिएगा। बारिश को 4 रोज़ गुजरने के बावजूद भी नेशनल हाईवे अथॉरिटी की जानिब से कौमी शाहराह से पानी इनखला नहीं करवाया गया है। हमारी बात हुई वहाँ मौजूद गाड़ी हजरात से और कारोबारी हजरात से, तो उनका भी यही कहना था कि 3 से 4 फुट पानी बारिश का अभी तक मौजूद है, जिसकी वजह से हमें आमदोरफ्त में इंतहाई मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जबकि कारोबारी हजरात का भी यही कहना था कि दुकानों के आगे जो है पानी खड़ा होने की वजह से हमारा जो कारोबार है वो मुतासर हो रहा है। उन्होंने हुकूमत वक्त से मुतालबा किया है कि मोरो कौमी शाहराह से जो है ये पानी इनखला करवाया जाए ताकि हमें कोई मुश्किलात दरपेश ना आए। जी, बलूचिस्तान के हवाले से बात करें तो बलूचिस्तान के ज़िला जाफराबाद में बारिश के बाद निकासियाब ना होने से पूरा शहर पानी में डूब गया है। डेरा अल्लाह यार में सरकारी दफातर और थाने भी ज़ेरे आब आ गए हैं। महकमा ज़राअत, रेवेन्यू, सोशल वेलफेयर, DEO फीमेल के दफातर भी झील का मंजर पेश कर रहे हैं। DHQ अस्पताल में भी 2 फीट तक बरसाती पानी होने से मरीज़ और तिब्बी अमले को शदीद मुश्किलात का सामना है। अर्बन फ्लड के खदशे के पेश नज़र लोगों ने नकल मकानी शुरू कर दी है।
सिंध के 4,500 बरस कदीम और मशहूर मकाम मोंजेदड़ो को भी शदीद बारिशों से खतरात लाहक हैं। महकमा आसार कदीमा के बचाव के लिए इकदामात नाकाफ़ी हैं। मज़ीद जानते हैं यूसुफ शेख से। यूसुफ, आगाह कीजिएगा। इस वक्त मैं शदीद गर्मी में, हब्स में और धूप में आज से 5,000 साल कबल मसीह तारीखी मकामात मोंजेदड़ो पर मौजूद हूँ, जहाँ कुछ ऐसे इतलात थे कि हालिया बारिशों की वजह से मोंजेदड़ो के जो है वो तारीखी मकामात पर नुकसानात पहुँचाए, लेकिन हमने आकर देखा किस्म की कोई ऐसी चीज़ हमें नज़र नहीं आई। यहाँ की इंतज़ामिया की जानिब से इस तमाम तर जो मकामात को महफूज करने के जो इक़दामात किए हैं वो काबिल तारीफ़ तो है, फिर भी कुछ ऐसे मकामात पर SD के एरिया है, D के एरिया है, जिनकी दीवारों को कुछ नुकसान हल्का हल्का पहुंचा है। उसको जो है महफूज करने के लिए यहाँ इस महकमे को चाहिए कि मज़ीद कुछ ऐसा इकदाम उठाए कि इस तारीखी जो है ना वो विरसे को महफूज किया जा सके। मज़ीद अगर बारिशें पड़ी तो शायद मुमकिन है कि इसको नुकसान पहुँचे, इस महफूज मकामात को बचाया जा सके। जी। कोहलू सिब्बी शाहरा पर पहाड़ी तोदा गिरने से ट्रैफिक की आमदरफ मुअत्तल हो चुकी है। कोही मोड़ कनल के मकाम पर लिवीज़ एहलकार सड़क की बहाली के लिए मुतासरा मकाम पर मौजूद हैं। लिवीज़ हुकाम के मुताबिक भारी मशीनरी न होने के बायस आमदरफ की बहाली में शदीद मुश्किलात का सामना है। लिवीज़ एहलकार हाथों से भारी पत्थरों को हटाने की कोशिश कर रहे हैं। और यहाँ आपको अपडेट करेंगे, बाजौड़ खुदकुश धमाके में जाम बहक अफराद की तादाद 50 से ज़ायद हो चुकी है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा कोर कमांडर पेशावर और अमीर जमात इस्लामी गमज़दा ख़ानदानों से ताज़ियत के लिए उनके घरों को गए हैं। मज़ीद जानते हैं हबीबुल हक से। हबीब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त उस मुकाम पर मौजूद हूँ जहाँ पर कल ये जो अफसोसनाक वाक़या रोनमा हुआ। खैबर पख्तूनख्वा के कबायली ज़िला बाजौड़ फिर एक मरतबा लहू लुहान बाजौड़ में JUIP के वर्कर कन्वेंशन में ख़ुदकश धमाका हुआ, जिसमें तहसील के अमीर खार मौलाना ज़ियाउल्लाह जान, नावगी के जनरल सेक्रेटरी हमीदुल्लाह और मुकामी सेक्रेटरी इत्तलाआत हाजी मुजाहिद अपनी बेटे समेत जान बहक हो गई है, जबकि मजमूई तौर पर हलाकतों की तादाद 50 से ज़्यादा बताई जा रही है, जबकि 110 से ज़्यादा अफराद ज़ख्मी हुई। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि आज ज़िला बाजौड़ का दौरा IGFC कोर कमांडर पेशावर और जुमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक ने भी दौरा किया और अस्पताल में मरीज़ों की इयादत की। और जो लोग कल इस बम ब्लास्ट में शहीद हो गए हैं उनके घरों पर गए हैं और उनको फातिहा ख्वानी भी की है। जी। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला बाजौड़ में खुदकुश धमाके के नतीजे में जाम बहक मुत्तादिद अफराद की नमाज जनाजा उनके आबाई इलाकों में अदा कर दी गई, जिनमें मकामी अमीर मौलाना ज़ियाउल्लाह भी शामिल हैं। इस मौके पर फ़ज़ा सोगवार और हर आँख अश्क बार थी। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला बाजौड़ में खुदकुश धमाके के नतीजे में जाम बहक मुत्तादिद अफराद की नमाज जनाजा उनके आबाई इलाकों में अदा कर दी गई, जिनमें मकामी अमीर मौलाना ज़ियाउल्लाह भी शामिल हैं। इस मौके पर फ़ज़ा सोगवार और हर आँख अश्क बार थी। हेडक्वार्टर अस्पताल खार में ज़ेरे इलाज बाजौड़ बम धमाके के ज़ख्मियों का कहना है कि वो धमाके की जगह से दूर खड़े थे। धमाका बहुत ज़ोरदार था। पेंडाल में तशरीफ़ लाया और उसके इस्तकबाल के लिए हम खड़े हो गए और एकदम ये वाक़या पेश आया। हम स्टेज के करीब थे और हमारा गांव वाले भी इसमें ज़्यादा थे, लेकिन सबका माशाल्लाह सेहत बराबर है। ज़ख्मी है थोड़ा थोड़ा सा, लेकिन काफ़ी बेहतर है माशाल्लाह। जी, 2 रिश्तेदार हमारे फौत हो चुके हैं, एक चचाजाद भाई और एक खालाजाद, और 2 ज़ख्मी, एक तिमरगर रेफर किए उसको। और यहाँ आपको खबर दें, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और कबायली मुशीर शाहजी गुल आफरीदी कहते हैं दहशत गर्दी की हालिया कार्रवाइयाँ मुल्क और मजहब को बदनाम करने की कोशिश है। वो पेशावर में GTV न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद सरमत से खुसूसी गुफ्तगू कर रहे थे। मोहम्मद सरमत से जानते हैं। जी सरमत, आगाह कीजिएगा, मजीद क्या कहना है शाहजी गुल आफरीदी का? देखिए जी, इस वक्त मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा अलहाज शाहजी गुल आफरीदी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं। आई साहब, मौजूदा जो दहशत गर्दी की लहर दोबारा शुरू हुई है, क्या इलेक्शन को रोकने की साजिश है या फिर मुल्क में कोई बदअमनी फैलाना चाहता है? नहीं,
یہ الیکشن رکنے کی کوشش نہیں ہے، کیونکہ ٹی ٹی پی سے مذاکرات کے لیے میں خود گیا تھا اور وہاں پر ٹی ٹی پی کے امیر سے، اور اس میں فیسیلیٹیشن جو تھا، جو ہمیں فیسیلیٹیٹ کر رہے تھے وہ افغانستان کے انٹیریئر منسٹر تھے، انٹیریئر منسٹری ہمیں کر رہے تھے۔ اس وقت بھی ہم نے ان کو یہی کہا کہ دنیا کی کوئی دشمن جو پاکستان کے دشمن ہے، اگر وہ کوئی بھی یہاں عمل کریں گے ہمارے پاکستان میں تو وہ یہی سمجھا جائے گا کہ یہ ٹی ٹی پی نے کیا ہے۔ سیاسی پارٹیاں بھی، ملک کے تمام ادارے بھی ایک پیج پر ہوں گے اور ان کو ناکام کر دیں گے۔ شاجگل آفریدی جو ہے وہ ہمارے ساتھ موجود تھے، جی ٹی وی نیوز سے گفتگو کر رہے تھے۔ بلٹن کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے اور یہاں آپ کو بتائیں گے شکر گڑھ میں بدبخت بیٹے نے باپ کو گولیاں مار دیں۔ تھانہ نور کوٹ کے علاقے منظور پورہ میں اراضی نام نہ کرنے پر ملزم نے باپ پر اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ پولیس نے متوفی کے دوسرے بیٹے کی مدعیت میں ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے قانونی کارروائی شروع کر دی ہے۔ میرپور خاص کے حوالے سے آپ کو خبر دیں، میرپور خاص میں غیرت کے نام پر ملزم نے اپنی ہی عدالت لگا لی۔ تحصیل سندھڑی کے گاؤں میں مہراب مری میں کاروکاری کے الزام میں ملزم نے فائرنگ کر کے اپنے بھائی اور بیوی کو قتل کر ڈالا۔ واردات کے بعد ملزم نے خود ہی تھانہ دلبر مہر پہنچ کر گرفتاری دے دی۔ پولیس نے لاشیں سول اسپتال منتقل کر کے قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ نارووال سے چند روز قبل حوالات کی سلاخیں کاٹ کر فرار ہونے والے 3 ڈاکوؤں کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ڈی پی او کے مطابق تھانہ چک امرو سے فرار 3 ملزمان کو پشاور سے گرفتار کیا گیا ہے۔ ملزمان کے خلاف ڈکیتی، راہزنی کے مختلف مقدمات درج ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں نارووال کے حوالے سے۔ نارووال سے چند روز قبل حوالات کی سلاخیں کاٹ کر فرار ہونے والے 3 ڈاکوؤں کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ڈی پی او کے مطابق تھانہ چک امرو سے فرار 3 ملزمان کو پشاور سے گرفتار کیا گیا ہے۔ ملزمان کے خلاف ڈکیتی، راہزنی کے مختلف مقدمات درج ہیں۔ میرپور خاص میں زہریلی چائے پینے سے بچوں سمیت 11 افراد کی حالت غیر ہو گئی۔ نواب فارم گاؤں میں 2 گھروں کے متاثرین کو سول اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ایم ایس ڈاکٹر اسپتال کے مطابق بے ہوش بچوں اور بڑوں کو فوڈ پوائزننگ ہوا ہے۔ شیخوپورہ کے حوالے سے آپ کو خبر دیں، شیخوپورہ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفس میں بجلی کی ٹرانسمیشن لائن میں خرابی کے باعث سرکاری ادویات خراب ہو گئیں۔ 3 روز سے کولڈ سٹور کا درجہ حرارت کم ہو جانے کی وجہ سے انسداد پولیو، ہیپیٹائٹس اور بچوں اور ماں کے حفاظتی ٹیکے خراب ہو گئے۔ محرم الحرام کی چھٹیوں کے بعد دفتر کھلا تو افسران پر انکشاف ہوا کہ بجلی بند ہے۔ خبریں اور بھی شامل کریں گے لیکن ابھی ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے۔ ریکوڈک ٹیٹیان بیلٹ کا ایک ارضیاتی خطہ ہے۔ اس کا شمار دنیا کے تانبے اور سونے کے بڑے ذخائر میں ہوتا ہے، جس کی کان کنی کا کام جلد شروع کیا جا رہا ہے۔ ریکوڈک کے پاس 5.87 بلین ٹن تانبے اور 42 ملین اونس سونے کے ذخائر ہیں۔ ریکوڈک منصوبے کی تنظیم نو کا کام دسمبر 2022 میں پائے تکمیل کو پہنچ چکا ہے، جو اسے بین الاقوامی معیار کا طویل المدتی منصوبہ بنانے کی طرف پہلا قدم ہے، جس سے بیرک کے تانبا نکالنے کے پورٹ فولیو میں نمایاں اضافہ ہوگا۔ ریکوڈک منصوبہ نہ صرف پاکستان کی معیشت کی ترقی میں اہم کردار ادا کرے گا بلکہ ملک کے پسماندہ صوبے بلوچستان میں ترقی کا نیا باب کھولے گا، جس سے معاشی فوائد کے علاوہ روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ آپ کو اس وقت بتا رہے ہیں ریکوڈک ٹیٹیان بیلٹ کا ایک ارضیاتی خطہ ہے۔ اس کا شمار دنیا کے تانبے اور سونے کے بڑے ذخائر میں ہوتا ہے، جس کی کان کنی کا کام جلد شروع کیا جا رہا ہے۔ ریکوڈک کے پاس 5.87 بلین ٹن تانبے اور 42 ملین اونس سونے کی ذخائر ہیں۔ ریکوڈک منصوبے کی تنظیم نو کا کام دسمبر 2022 میں پائے تکمیل کو پہنچ چکا ہے، جو اسے بین الاقوامی معیار کا طویل المدتی منصوبہ بنانے کی طرف پہلا قدم ہے، جس سے بیرک کے تانبا نکالنے کے پورٹ فولیو میں نمایاں اضافہ ہوگا۔ ریکوڈک منصوبہ نہ صرف پاکستان کی معیشت کی ترقی میں اہم کردار ادا کرے گا بلکہ ملک کے پسماندہ صوبے بلوچستان میں ترقی کا نیا باب کھولے گا، جس سے معاشی فوائد کے علاوہ روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ پاکستان کی اہم منرل کمپنیز کے سینئر افسران نے مائن اور منرل کی جانب سے آپ کو بتائیں کہ انقلابی اقدامات پر اظہار رائے کرتے ہوئے کہا ہے کہ ریکوڈک پروجیکٹ دنیا کے سب سے بڑے سونے اور تانبے کی کانوں میں سے ایک بننے کا عزم رکھتا ہے۔ کہتے ہیں ایک تاریخی معدنی سربراہی اجلاس منعقد کر رہے ہیں، جو عالمی کان کنی صنعت کاروں کا ایک عظیم سیمینار ہوگا۔ یہ سمٹ مقامی اور بین الاقوامی سرمایہ کاروں کے لیے سیکھنے اور سرمایہ کاری کو فروغ دینے کا ایک بہترین موقع ہوگا۔
اور یہاں آپ کو اپڈیٹ کریں گے، سی پیک کی 10ویں سالگرہ میں شرکت کے لیے چینی نائب وزیر اعظم اسلام آباد ان کی آمد، معزز مہمانوں کا ایئرپورٹ سے لے کر وزیر اعظم ہاؤس تک پرتپاک استقبال کیا گیا۔ پاکستان اور چین کے درمیان مختلف مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط بھی کیے گئے۔ وزیر اعظم نے چینی نائب وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ وزیر اعظم ہاؤس آمد پر شہباز شریف نے چین کے نائب وزیر اعظم ہی لی فنگ کا شاندار استقبال کیا اور کابینہ کے ارکان سے تعارف کرایا۔ دونوں رہنماؤں نے 1-on-1 ملاقات کی اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کی تقریب میں شرکت کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور چینی نائب وزیر اعظم نے سی پیک اور پاک چین ML1 منصوبے سمیت متعدد شعبوں سے متعلق تعاون کی یادداشتوں پر دستخط کیے۔ شہباز شریف نے کہا کہ اس معاہدے کی بدولت پاکستان میں $25 ارب سے زیادہ کی سرمایہ کاری آئی۔ چینی نائب وزیر اعظم کنونشن سینٹر اسلام آباد میں سی پیک کی 10 سالہ تقریب میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر بھی تقریب میں ہوں گے۔ تقریب کے دوران سی پیک منصوبوں پر کام کرنے والی چینی اور دیگر کمپنیوں کو ایوارڈ سے نوازا جائے گا۔ رہنما MQM خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں کہ مردم شماری کی مدت اس لیے بڑھائی تھی کہ شاید انصاف ملے۔ کراچی کی آبادی 2 کروڑ بتانے کی سازش قبول نہیں۔ MQM کراچی کی موجودہ آبادی کے نمبر کو نہیں مانے گی۔ 3 کروڑ سے کم کسی بھی نمبر کو قبول نہیں کریں گے۔ اسلام آباد ہمارے ٹیکس پر چل رہا ہے۔ یہ مردم شماری کی مدت اسی لیے بڑھائی تھی کہ شاید انصاف مکمل مل جائے۔ اگر یہ کراچی کی آبادی کو 2 کروڑ دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس سازش کو متحدہ قومی موومنٹ کسی صورت میں قبول نہیں کرے گی۔ یہ 1 کروڑ سے 1.25 کروڑ 1.5 کروڑ لوگوں کا خسارہ، یہ قومی خسارہ ہے۔ یہ ٹیکس دینے والے لوگ، وہ ٹیکس جس سے کہ اسلام آباد چل رہا ہے، حکومتوں کی ذمہ داری ہے کہ اس شہر کو صحیح گنا جائے۔ ہم 3 کروڑ سے کم کسی بھی نمبر کو قبول نہیں کریں گے۔ توشہ خانہ کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف چیئرمین تحریک انصاف نے ایک بار پھر سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا ہے۔ ٹرائل رکوانے کے لیے اپیل بھی دائر کر دی ہے، فوری سماعت کے لیے متفرق درخواست بھی دے دی ہے۔ چیف جسٹس نے وکلا سے کہا کہ آپ ماشاءاللہ سمجھدار وکلا ہیں، ہر چیز کا ایک طریقہ ہوتا ہے، پہلے اپیل دائر کریں پھر دیکھ لیں۔ ساتھ ہی ساتھ اپیل میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹرائل کورٹ کو کارروائی سے نہیں روکا۔ حکم امتناع نہ دینے سے ٹرائل کورٹ میں سماعت مکمل ہو جائے گی۔ ٹرائل مکمل ہونے کے بعد ہائی کورٹ میں اپیلیں غیر مؤثر ہو جائیں گی۔ ہائی کورٹ کو حکم امتناع پر منظور یا مسترد کا آرڈر کرنا چاہیے تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کے خلاف اپیل سماعت کے لیے منظور کی جائے۔ متفرق درخواست میں کیس 1 اگست کو سماعت کے لیے مقرر کرنے کی استدعا کی گئی ہے۔ دوسری جانب چیئرمین PTI کی لیگل ٹیم نے چیف جسٹس عمر عطا بندیال سے ملاقات کی اور موقف بتایا کہ توشہ خانہ فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر رہے ہیں۔ سپریم کورٹ نے 1 ماہ میں گن اینڈ کنٹری کلب کا آڈٹ مکمل کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے ہیں کہ گن اینڈ کنٹری کلب انتظامات خراب ہونے سے بدنامی کا باعث بنا۔ یہ قومی اثاثہ ہے جو لوگوں کو سہولیات مہیا کرنے کے لیے ہے، فوائد سمیٹنے کے لیے نہیں۔ دوران سماعت چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ایڈیشنل سیکرٹری کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ کیس کو سنجیدہ لیں، انا کا مسئلہ نہ بنائیں۔ عدالت نے کہا کہ CDA لیز سمیت دیگر معاملات وفاقی حکومت کے ساتھ مل کر حل کریں۔ گن اینڈ کنٹری کلب کی انتظامیہ پہلے ہی انٹرنل آڈٹ کمپنی کی خدمات لے چکی ہے۔ 2 ہفتے میں آڈٹ مکمل کر کے رپورٹ جمع کرائیں تو پھر دوبارہ کیس سنیں گے۔ ایڈیشنل سیکرٹری وزارت بین الصوبائی رابطے نے بل رواں ہفتے پارلیمنٹ میں پیش کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ وکیل نعیم بخاری کی استدعا پر عدالت نے سماعت 1 ماہ کے لیے ملتوی کر دی۔ کراچی میں نسلہ ٹاور کا غیر قانونی نقشہ پاس کرنے کے ملوث سابق DG سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی منظور قادر عرف کاکا کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ عدالت نے عبوری ضمانت منسوخ کر دی ہے۔ سپریم کورٹ نے نسلہ ٹاور کی تعمیر غیر قانونی قرار دی تھی۔ عمارت کو عدالتی حکم پر 2022 میں گرا دیا گیا تھا۔
स्पेशल जज एंटी करप्शन कोर्ट सिंध में नेस्ला टावर की जमीन की गैर कानूनी अलॉटमेंट का केस। मुलजिम साबिक DG SBCA मंजूर कादिर उर्फ काका की अबूरी जमानत में तौसीक की दरख्वास्त पर समाअत हुई। सरकारी वकील ने मौक़िफ़ अपनाया। मंजूर काका ने नेस्ला टावर का गैर कानूनी तौर पर नक्शा पास किया था। मुलजिम और दीगर पर नेस्ला टावर की जमीन 700 गज से बढ़ाकर 1100 मुरब्बा गज करने का इल्जाम है। मुलजिम के वकील ने कहा, मंजूर कादिर उर्फ काका पर लगाए इल्जामात गलत हैं। इनकी अबूरी जमानत में तौसीक की जाए। अदालत ने फरीकैन के वकला के दलाइल सुनने के बाद अबूरी जमानत में तौसीक पर फैसला महफूज कर लिया। अदालत ने महफूज फैसला सुनाते हुए मुलजिमान मंजूर कादिर उर्फ काका और खैर मोहम्मद की अबूरी जमानत मनसूख कर दी और दोनों को हिरासत में लेने की हिदायत की। साबिक DG सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को अहता अदालत से भागते हुए गिरफ्तार कर लिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने नेस्ला टावर की गैर कानूनी तामीर का नोटिस लेकर मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया था। नेस्ला टावर को सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर 2022 में गिरा दिया गया था। कराची में सिंध के सबसे बड़े सिविल अस्पताल में सिक्योरिटी का पोल खुल गया। अस्पताल से लाखों रुपए की कीमती मशीनरी चोरी कर ली गई। अस्पताल की यूरोलॉजी OPD से लाखों रुपए की कीमती मशीनरी चोरी की गई। चोर सीमेंट की जालियां तोड़कर OPD में दाखिल हुए। चोरों ने OPD में तोड़फोड़ भी की। सिविल अस्पताल के दर्जनों गार्ड्स वारदात से बेखबर रहे। सरकारी छुट्टी की वजह से 2 रोज OPD बंद थी। आज OPD खुलने पर सामान गायब होने का इंकशाफ हुआ है। OPD में आने वाले मरीज रुल गए हैं।